हेलो गाइस, मैं नमस्कार। मेरा नाम है द स्टोरी ऑफ प्रॉफिट की हमें एक और जो है एडम जो नबी बोलेंगे, ठीक है। तो उनकी अब स्टोरी देखते हैं रमज़ा सुल्तान। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम वालेकुम रमशा अस्सलाम। सुल्तान है और मैं प्रॉफिट सीरीज़ शुरू करने जा रही हूँ। इस सीरीज़ में हम सारे नबियों का एक एक करके वाक़या सुनेंगे। ये एक बहुत इंटरेस्टिंग सीरीज़ होने वाली है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अच्छा, ये पहले आज नबी हम थे आदम एडम, अलैहिस्सलाम का ठीक है। वाक़या सुनेंगे। वो हमको पता भी है, अलैहिस्सलाम आदम। अल्लाह के पहले नबी और पैगंबर आदम, थे, हाँ, जिन्हें अल्लाह आदम ने फर्स्ट खुद थे। अपने हाथों से बनाया और हम सारे इंसान उन्हीं की नस्ल हैं। तो चलिए शुरू करते हैं विद द रियल लाइफ स्टोरी ऑफ प्रॉफिट आदम अलैहिस्सलाम। सूरह बकरा में अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम का जिक्र किया है। जब अल्लाह ने इंसान की मखलूक को पैदा करने का इरादा किया तो अल्लाह ने फरिश्तों से फरमाया, मैं ज़मीन में अपना एक खलीफा बनाने वाला हूँ। फरिश्तों को लगा कि शायद उनकी इबादत में कोई कमी रह गई है, इसलिए अल्लाह ने नई मखलूक बनाने का इरादा किया है। फरिश्तों ने जिन्नों जैसी दूसरी मखलूक भी देखी थी जो ज्यादा अकल नहीं रखते थे और खून रेजी करते थे। फरिश्तों ने अल्लाह से कहा, ए अल्लाह, हम तेरी तस्बीह, हम्द और पाकी बयान करते हैं। क्या तू ऐसी मखलूक पैदा करेगा जो ज़मीन में फसाद करेगी और खून खराबा करेगी? इसके जवाब में अल्लाह ने फरमाया, जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। फरिश्तों ने आपस में कहा कि अल्लाह ताला जो भी मखलूक पैदा करेगा वो हमसे ज़्यादा इल्म नहीं रख सकती। फिर अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को इल्म से नवाजा और उन्हें कुछ चीज़ों के नाम सिखा दिए। फिर अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को फरिश्तों के सामने पेश किया और फरिश्तों से फरमाया कि तुम बताओ इन चीज़ों के नाम अगर तुम सच्चे हो। फरिश्तों ने कहा कि हम उतना ही इल्म जानते हैं जितना तूने हमें सिखाया है, उसके सिवा हमें कुछ नहीं मालूम। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया, ए आदम, तुम बता दो इनको इन चीज़ों के नाम। फिर जब आदम ने उन चीज़ों के नाम बता दिए तो अल्लाह ने फरिश्तों से फरमाया कि मैं ना कहता था कि मैं आसमानों और ज़मीन की पोशीदा चीज़ों को जानता हूँ। फिर अल्लाह ने फरिश्तों से फरमाया कि तुम आदम को सजदा करो, तो वो सब सजदे में गिर पड़े मगर शैतान ने सजदा नहीं किया। अल्लाह ने फरमाया कि ए इब्लीस, तुझे क्या हुआ कि तू सजदा करने वालों के साथ शरीक ना हुआ? शैतान ने तकब्बुर में कहा कि मैं ऐसा नहीं हूँ कि इंसान को सजदा करूँ जिसे तूने खनखनाते हुए सड़े हुए गारे की मिट्टी से बनाया है। मैं उससे बेहतर हूँ। तूने मुझे आग से पैदा किया और उसे मिट्टी से पैदा किया है। अल्लाह ने शैतान से फरमाया, यहाँ से निकल जा, तू मरदूद है और तुझ पर कयामत के दिन तक लानत बरसेगी। शैतान ने कहा, मुझे कयामत तक मोहलत दे। अल्लाह ने फरमाया कि तुझको मोहलत है। शैतान ने अल्लाह से कहा कि तूने मुझे गुमराह किया है। मैं कसम खाता हूँ कि मैं इंसान की सीधी राह पर बैठूंगा, फिर मैं उन पर हमला करूंगा, उनके आगे से भी, पीछे से भी, दाएं से भी और बाएं से भी, और उनमें से अक्सर को तू शुक्रगुजार नहीं पाएगा। अल्लाह ने फरमाया, तू यहाँ से निकल जा ज़लील ख्वार, जो उनमें से तेरा कहना मानेगा तो मैं ज़रूर तुम सब से जहन्नुम को भर दूंगा। बेशक मेरे ख़ास बंदों पर तेरा ज़रा काबू नहीं चलेगा। जन्नत की सारी नेमतों के बावजूद आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में अकेला महसूस करते थे। फिर अल्लाह ने हव्वा अलैहिस्सलाम को बनाया ताकि आदम अलैहिस्सलाम उनसे सुकून पा सकें। अल्लाह ने फरमाया, ए आदम, तुम और तुम्हारी बीवी जन्नत में रहो, फिर जिस जगह से चाहो तुम दोनों खाओ, लेकिन उस दरख्त के पास मत जाना वरना तुम जालिमों में से हो जाओगे। फिर शैतान ने उन दोनों के दिल में वसवसा डाला और कहने लगा, तुम्हारे रब ने तुम दोनों को इस दरख्त से इसलिए मना किया था कि तुम कहीं फरिश्ते ना बन जाओ या कहीं हमेशा जिंदा रहने वालों तुम वो में ना फल हो जाओ। खाओ और फरिश्ते बन जाओगे। शैतान ने कस्में तक खा ली कि वो उनका खैर ख्वाह है। बस मरदूद ने धोखा देकर उनको दरख्त की तरफ खींच ही लिया। जब हजरत आदम और हव्वा अलैहिस्सलाम ने दरख्त के फल को खा लिया तो उनके सतर की चीजें खुल गईं और वो दरख्तों के पत्तों को तोड़ तोड़ कर अपने ऊपर चिपकाने लगे और सतर छुपाने लगे। फिर अल्लाह ने उनको पुकारा और फरमाया, क्या मैं तुम दोनों को इस दरख्त से मना न कर चुका था और ये न कह चुका था कि शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है? हजरत आदम और हव्वा अलैहिस्सलाम ने कहा कि ए हमारे रब,
ہم نے اپنے اوپر ظلم کیا، اور اگر آپ ہمیں نہ بخشیں گے اور ہم پہ رحم نہ فرمائیں گے تو پھر ہم تو ضرور تباہ ہو جائیں گے۔ اللہ نے فرمایا کہ تم سب جنت سے نیچے اتر جاؤ، اب سے تم ایک دوسرے کے دشمن ہو، اور تمہارے لیے زمین پر رہنے کی جگہ ہے اور ایک مدت تک نفع حاصل کرنا۔ اب تم کو وہیں زندگی گزارنی ہے اور وہیں مرنا ہے اور وہیں پھر سے پیدا ہونا ہے۔ دنیا میں آنے کے بعد آدم علیہ السلام نے اللہ سے 40 سال تک معافی مانگی۔ پھر اللہ نے آدم علیہ السلام پہ رحم کھا کے انہیں معاف کر دیا اور فرمایا کہ تم اور تمہاری اولاد دنیا میں رہو، اور یہ بات یاد رکھو کہ جب میری طرف سے کوئی نبی ہدایت لے کر تمہارے پاس آئے تو تم اس کا کہنا ماننا، اور جو لوگ میرے نبیوں کی بات کو نہیں مانیں گے اور ہماری آیتوں کو جھٹلائیں گے وہ دوزخ میں جائیں گے اور ہمیشہ اسی میں رہیں گے۔ پھر حضرت آدم اور حوا علیہ السلام دنیا میں رہنے لگے، انہی سے انسانوں کی نسل شروع ہوئی۔ آدم علیہ السلام تقریباً 900 سال زندہ رہ کر وفات پا گئے۔ قرآن کے اس واقعے سے ہمیں یہ ہدایت ملتی ہے کہ جب شیطان نے غلطی کی تو اس نے معافی مانگنے کی بجائے تکبر کیا اور اللہ کو ہی اپنی گمراہی کا الزام دیا، پر جب آدم علیہ السلام سے غلطی ہوئی تو انہوں نے اپنی غلطی مانی اور فوراً توبہ کری، اور تب تک معافی مانگتے رہے جب تک اللہ کو راضی نہ کر لیا۔ آدم علیہ السلام کی سنت یہ ہے کہ جب انسان سے غلطی ہو جائے تو وہ اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگے اور اپنے رب کو منا لے۔ بے شک اللہ بہت معاف کرنے والا، بڑا مہربان ہے۔ تو یہ تھا آدم علیہ السلام کا بہترین واقعہ۔ آپ نیکسٹ کون سے پروفٹ کی سٹوری سننا چاہتے ہیں پلیز کامنٹ کر کے بتائیے۔ اگر آپ کو پروفٹ سیریز میں انٹرسٹ ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ دس از می رمشا سلطان سائننگ آف۔ جیسے کہ میں نے ابھی پارا 8 والی ویڈیو میں بھی بتایا تھا، اس میں بھی ذکر آیا تھا، ٹھیک ہے، آدم السلام کا، اور ٹھیک ہے ایسے ہی کہ ان کو بھی پیڑ کا منع کیا تھا۔ اس میں نے بولتا کہ بائبل میں بھی مطلب سیم سٹوری ہے نا، سب دھرم میں مطلب سیم ہی سٹوری ہے۔ نہیں یہ والی جو سٹوری ہے یہ ہمارے جو سناتن دھرم ہے، ویدی دھرم ہے، ہمارے میں یہ ایسی سٹوری نہیں ہے، یہ بائبل میں ہی ہے۔ نو والی جو سٹوری ہے جو ناؤ بنائی تھی یہ ہے ہمارے میں سٹوری، جو وشنو ہے بھگوان ہے انہوں نے جو اوتار لیا تھا، ٹھیک ہے، اس بارے میں تو ہے۔ آدم والی سٹوری ہمارے میں نہیں ہے، منو والی سٹوری ہے کہ منو سے سارے پیدا ہوئے، پھر منوشیہ بولتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ اب تو جیسے کہ کہا کہ جب جو شیطان ہے ان سے غلطی ہوگی لیکن انہوں نے اپنی غلطی نہیں مانی اور اوپر سے اور وہ کرنے لگ گئے، ٹھیک ہے، کہ بھائی نیچا دکھانے لگ گئے ہیں کہ بھائی ان کو تو مٹی سے پیدا کیا، گیلی ویلی مٹی سے پیدا کیا، اور ہم تو آگ سے بنے ہوئے ہیں تو ہم تو ان سے اوپر ہوئے۔ تو ایسا ہی ہوتا ہے کہ جب کوئی جو انسان ہوتا ہے نا جس میں بہت زیادہ ایگو بھری ہوتی ہے، اس کو کوئی جو سچا انسان کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہے نا تو وہ جو ہے اپنی غلطی نہیں مانتا، بھلے اس کی غلطی ہو، وہ کیا کرے گا، وہ کچھ نہ کچھ ایسا ڈھونڈے گا جو سپیریئر اپنے آپ کو تو اس سے بڑا فیل کروائے، ٹھیک ہے، وہ اس پوائنٹ پہ آ جائے گا۔ جیسا کہ شیطان نے کہا کہ اس کو مٹی سے کیا اور میں تو بڑا، کچھ نہ کچھ دکھانا ہے کہ چھوٹا بڑا جس سے میں بڑا ہو جاؤں، ٹھیک ہے، نہیں تو آگ اور مٹی میں کیا فرق ہے، دونوں ایک ہے، ٹھیک ہے، دیکھا جائے سب ایک ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہی ہے جب ستیہ سامنے آتا ہے جو اس کے سامنے جھک گیا تو وہی جو ہے مطلب کیا وہی جو ہے سچا آدمی ہوتا ہے۔ جیسے کہ آدم السلام ہو گئے، ٹھیک ہے، انہوں نے جو ہے جو سجدہ کر لیا، جیسے کہ جو باقی کے کون تھے جو فرشتے، جیسے کہ جو باقی کے فرشتے تھے انہوں نے مان لیا اللہ کی اور انہوں نے سجدہ بھی کر لیا، لیکن شیطان نے سجدہ نہیں کرا، وہ نہیں جھکا، وہ اور وہ کیوں سجدہ کرے، وہ اور جو ہے اہنکار بھرا ہوتا ہے وہی باہر آ گیا۔ تو یہی ہے، تو بس یہی ہے، جب سچائی جب سامنے آئے، ٹھیک ہے، تب اس کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے، ہیں جو میں نے ابھی دیکھا اس سے میں کو یہ مطلب ایک مرد ٹائم ہوتا ہے نا، ایک جو سیکھ کیا دینا چاہتا ہے کہ جب سچائی سامنے آئے تب اس کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے، نہ کہ اپنے آپ کو زیادہ بڑا دکھانا چاہیے۔ بھلے ہی اندر ہم کو پتہ ہے، کیونکہ ہم اپنے آپ سے تھوڑا جھوٹ بول سکتے ہیں، ہم تو دنیا سے جھوٹ بول سکتے ہیں مگر ہم اس سے اور اپنے آپ سے تو جھوٹ بول ہی نہیں سکتے، ٹھیک ہے، تو ایکسیپٹ کرنا چاہیے۔ اور آج کل لوگوں میں یہی ہے کہ جیسا کہ بولا جاتا ہے میل ایگو،
आर्मी में इतनी ईगो होती है, कुछ गलती भी हो जाए तो वो उस चीज़ को मानते नहीं है और उसको छुपाने के लिए फिर वो और कुछ बहुत बोल देते हैं, ठीक है। तो ये सब सीखना चाहिए हमको, ठीक है। तो अब मिलते हैं किसी और वीडियो में, ठीक है। लाइक सब्सक्राइब करना और कोई कमेंट करना जिससे हम ज़्यादा सीख पाए और इल्म हमको मिल पाए, ठीक है। बाय।